अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आरपी न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका होस्ट अवैस महमूद। नाजरीन, आज हमने बात करनी है पॉलिटिक्स के ऊपर, जिसके लिए मैंने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है माहिर तजज़ियाकार नईम क़य्यूम साहब को। सर, आपको वेलकम करते हैं। इस हवाले से आज बात करेंगे जो माशी सूरत हाल इस टाइम कंट्री की है। नईम साहब, आप क्या समझते हैं? एक तो पहले मुझे ये बताया कि यार नौजवानों का यहाँ इस कंट्री के अंदर मुस्तकबिल है, दूसरा हमारे सियासतदान कर क्या रहे हैं, सिर्फ अपनी पॉलिटिक्स को चमका रहे हैं। देखिए, मैं इन सारे आपके क्वेश्चंस का ना एक ही बेहतरीन अंदाज जवाब दूंगा, और मैं समझता हूँ कि अगर ये हमारे नौजवानों को, हमारी कौम को समझ आ गई तो खुदा की कसम तकरीबन 3 साल के बाद, 5 साल के बाद आप इस पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली पाएंगे। वो सिस्टम ये है कि जो सियासतदानों के पीछे, मेरे भी बहुत सारे पॉलिटिकल जो है ना जानने वाले हैं, हमारे जितने भी वर्कर्स हैं, मैं उन लोगों के लिए मैं पैगाम देना चाह रहा हूँ कि क्या हम अपने सियासतदानों को कॉज करेंगे इस हवाले से कि हमारी सड़कें ख़राब हैं, क्या हमारे गटर ख़राब हैं, क्या हमारे खंबे ख़राब हैं, क्या हमारी सीवरेज लाइन के मसाइल हैं, क्या हमारी पंचायतें हैं। कब हम आईटी के ऊपर बात करेंगे, कब हम ऐसे ट्रेनिंग सेंटर लॉन्च करेंगे जिसके बिहाफ पे हमारे हलके के नौजवान, गरीब बच्चियां और बच्चे जो है ना फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ना हुनरमंदी की तरफ जा सकें। देखिए, हमने सिलाई मशीनों पे काम किया, हमने जो है ना स्वाब दीदी फंड के ऊपर काम किया, हमने स्पोर्ट्स के ऊपर काम किया, हमने आईटी के ऊपर काम नहीं किया। मैं सिर्फ एक छोटी सी सजेशन देना चाहूँगा, मैं आपकी बात, उसके बाद जो है ना मैं आपकी बात सुनना चाहूँगा कि हम जितने भी हलके हैं, जितने भी पाकिस्तान के हलके हैं, पीपी लेवल का है, एनए लेवल का है, या चेयरमैन लेवल पे हैं, जहाँ जहाँ जिस वर्कर का जानने वाला है, आप अपने एमपी के पास जाएं, उन्हें कहें सर हमें जो है ना, हमें रैली के लिए पेट्रोल नहीं चाहिए, हमें बिरयानी की देगी नहीं चाहिए, खुदा के लिए हमें आप अपने डेरे के अंदर एक छोटा सा टोटा काट के हमें वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग सेंटर लॉन्च कर दें। हम ट्रेनर्स देंगे आपको, हम अपनी तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनर प्रोवाइड करेंगे जो आपके हलके के लिए जो है ना बच्चियों और बच्चों को फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ना हुनरमंदी सिखा सकेंगे। देखिए, आपके हलके के अंदर अगर 1 लाख की आबादी है और उसके अंदर आप 1000 नौजवान अगर आप कामयाब कर जाते हैं अपने प्लेटफॉर्म से, खुदा की कसम वो आपके पैनाफ्लेक्स भी खुद अपने पैसों से छापेंगे, वो आपकी कॉर्नर मीटिंग भी खुद अपनी अरेंज करेंगे, वो जलसों के पैसे भी खुद उठाएंगे, उनकी माएँ बहनें घर घर जाके आपके लिए वोट मांगेंगे। क्यों? क्योंकि आप उनके किचन का वसीला बने हैं। कब तक हम पाकिस्तान के अंदर, मैं ये इतना अफसोस होता है कि हम अपने सियासतदानों से, हमें काम क्या लेना आता है कि हमें जो है थाने में कॉल करवा दें कि हमारी बाइक बंद हो गई है, हम कॉल इसलिए करते हैं कि हमारे गटर बंद हो गया, वो गटर खुलवा दें, हम कॉल इसलिए करते हैं कि हमारे मोहल्ले के अंदर लड़ाई हो गई है, वो उसमें जो है ना आप चौधरी बन के, हम लोग चौधरी बन के जो है ना उन लोगों को बुला के हम जो है ना एक माहौल बना लेते हैं। आखिर ये कब तक हम इन छोटे छोटे चक्करों में लगे रहेंगे? हमें सिर्फ एक काम करना है। अगर हमें ये इंडस्ट्रीज़ नहीं लॉन्च करके देते, हमें कोई ज़रूरत नहीं है। अगर ये हमें नौकरियाँ नहीं देते, हमें उन नौकरियों की कोई ज़रूरत नहीं है। हमें ये सिर्फ हुनरमंदी की तरफ लेकर आए। हर एमपी एमएनए के पास, मैंने खुद देखा है, हर एमएनए एमपीएस के पास एनजीओस के प्रोजेक्ट्स आते हैं। वो एनजीओस के प्रोजेक्ट्स कहाँ जाते हैं? ई कॉमर्स, आईटी का जो डिपार्टमेंट है, जो दुनिया की सबसे बड़ी इंडस्ट्री कंसीडर कर दी गई है। इंडिया आज हमसे आगे है। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न क्या है कि उन्होंने अपने नौजवानों को, उन्होंने अपने मुल्क को डेवलप किया है। आज अमेज़ॉन के अंदर उनके बड़े बड़े डेस्टिनेशंस के ऊपर इंडियन बैठा है। आज आप फेसबुक देख ले, उनके बड़े बड़े ओहदों के ऊपर इंडियन बैठा हुआ है। आप यूट्यूब खोल के देख ले, हिस्ट्री उठा के देख ले, उनके ऑफिस के अंदर इंडियन बैठा हुआ है। आप जो मर्जी ई कॉमर्स का प्लेटफॉर्म, आईटी का कोई भी प्लेटफॉर्म उठा के देख लें, आपको इंडियन नजर आएगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने काम किया, उन्होंने स्ट्रगल्स किए हैं, उन्होंने उनके सियासतदानों ने अपनी इस कौम को उठाया है। और हम लोगों ने क्या किया है? हम लोगों ने उठा के चपरासी लगा दिया है, हम लोगों ने उठा के कांस्टेबल लगा दिया है, हम लोगों ने उठा के महकमों में डाल दिए हैं कि जी हमारे जो है ना हल्के के अंदर 1, 2, 10 नौकरियां दे दी गई हैं, तो हमें जो है ना 10,000, 15,000 वोट लेने में आसानी होगी। कि हम इस कौम को, हमने इस कौम ने ये एक्सपेक्ट किया है, और हम गालियाँ देते सियासतदानों को। मैं आवाम को कहता हूँ, मैं अपने आप को कहता हूँ कि हमारी गलतियाँ हैं कि हमने काम लेना नहीं आया। आज भी अगर हम इलेक्शन से, आज 1 साल तकरीबन गुजर जाएंगे ये जो लॉलीपॉप दे रहे हैं ये इलेक्शन होने में। आज आप तहिया कर लें, आप अपने चेयरमैन के पास जाएं, आप अपने एमपी के पास जाएं, आप एमएनए के पास जाएं, जिसका जहां जहां रिलेशन होने का, सर जी खुदा के लिए मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। आप एक छोटा सा ट्रेनिंग सेंटर लॉन्च कर दें, आप एनजीओ का प्रोजेक्ट लें, आप स्वाब दीदी, आप फंड, बिल्कुल नहीं साहब, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैं आपकी बात से एग्री भी करूंगा, लेकिन बात सोच तब्दील करने की है। आपने बहुत सी मुद्दों के ऊपर बात की और
آپ کی بات سے میں بالکل ایگری کروں گا، لیکن یہاں پہ بات یہ کہ ہمارا نوجوان جو ہے اس بارے میں سوچتا ہی نہیں ہے. ہمیں ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا گیا, ہم اس حوالے سے سوچتے نہیں. تو آپ نے انڈیا کی بات کی, میں آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کروں کچھ, میں بھی اپنی بات اس میں ایڈ کر رہا ہوں کہ دیکھیں انڈیا آئی ٹی کے اندر کہاں پہنچ چکا ہے. انڈیا نے جاپان سے زیادہ کاریں مینوفیکچر کی. مجھے یہ بتائیں یہاں پہ غریب کے بچے کا ایک گاڑی لینا, جو کہ میں سمجھتا ہوں ایک چھوٹی سی گاڑی ہے, وی ایف ایکس ہو یا ویگنار ہو, وہ یہاں پہ 28 لاکھ 29 لاکھ تک پہنچ چکی ہے. ایک خواب بن چکا ہے گاڑی, جبکہ وہاں پہ ایک نئی آئی ٹی آ چکی ہے, امیزون وہاں پہ پہنچ چکا ہے, ایپل وہاں پہ پہنچ چکا ہے. اس کی طرف ہم کب آئیں گے؟ اچھا ایک چیز میں آپ کو بتاتا چلوں, اس میں آپ مجھے تھوڑا سا اس حوالے سے بتائیں. الیکشنز قریب آ رہے ہیں تو ہماری عوام جو ہے جو بریانی یا جو بوتلیں ان کے پیچھے لگ جاتی ہے. مجھے یہ بتائیں یوتھ کے اندر کانفیڈنس کیسے پیدا کیا جائے, وہ ایٹ لیسٹ اپنے یہ جو ایم پی ایم این ایز ان سے ووٹ لینے آئیں گے, ان کو کس طریقے سے قائل بھی کرے اور ان کے ساتھ کس طریقے سے بات کرے, وہ کانفیڈنس کیسے آئے گا؟ سر جی کانفیڈنس تب آئے گا اس نوجوان کے اندر جب وہ بریانی کھانے سے پرہیز کرے گا. کانفیڈنس تب آئے گا جب وہ اپنی ذات کی بات نہیں کرے گا, وہ عام کی بات کرے گا. جب اس کو پتہ ہوگا کہ میرے گھر کے چولہا جو ہے نا اس سیاستدان نے نہیں چلانا, میں نے خود چلانا ہے, اور میں جو سیاستدان کے پاس جا رہا ہوں میں اپنے لیے نہیں, میں اپنی عوام کے لیے بات کر رہا ہوں. خدا کی قسم وہ 10 دن 1 سال 2 سال 3 سال مشقتیں کاٹے گا, لیکن جو اس نے ہائپ کریٹ, جو اس نے انوائرمنٹ اپنے جو ہے نا پاکستانی ہونے کا حق ادا کیا ہوگا, وہ جو وہاں جا کے بات کرے گا ایک اچھے انداز میں بات کرے گا. اس میں کوئی شور شرابے مچانے والی بات بھی نہیں ہے. ہم اکثر جو قوم ہے نا, ہم اپنے سیاستدانوں کو برا بھلا گالیم گلوچ سے نیچے بات ہی نہیں کرتے. ہمیں اپنے حقوق ایک پڑھے لکھے ماحول میں ہمیں ان کو بریف کرنا ہوگا, اور ہمیں ڈنکے کی چوٹ پہ کام نکلوانا ہوگا. اچھا آپ نے آئی ٹی کے حوالے سے بات کی, میں آپ سے یہ پوچھوں گا کہ دنیا جب آگے نکلتی ہے وہ اپنے وسائل کے اوپر نکلتی ہے, کیا پاکستان کے پاس اتنے وسائل ہیں؟ سر اربوں خربوں روپے ہیں. یہاں پر گورنمنٹ غریب ہے, عوام امیر ہے. آپ دیکھیں پیٹرول آپ 500 تک بھی لے جائیں گے, آپ کو عوام کی چون سے چاہ بھی نہیں نکلے گی. عوام 12 بجے سے پہلے آپ کو پیٹرول پمپ پہ لائنیں لگتے ہوئے نظر آئیں گی, بجائے یہ کہ میں احتجاج کر کے اس پیٹرول کا ریٹ کم کروا لوں. تو یہی سوچ تو یہ تو قوم ہے ہماری. دیکھیں ہمیں مسائل سے مسئلہ نہیں ہے, ہمیں مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس مشکل میں کھڑے ہو چکے ہیں کہ ہمارے پاس اس چیز کی ڈیسیژنز کی اتھارٹیز ہیں, کہ ہم نوجوانوں کے پاس اس قابلیت ہے کہ ہم اس مشکل وسائل کا, دیکھیں ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. ہمارے اسلام نے, ہمارے دین نے ہمیں یہ تربیت دی ہے, ہمیں بتایا گیا, اور ہمیں اللہ پاک کی طرف سے یہ ہمیں بتا دیا, واضح بتا دی گئی ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. لیکن مشکلات تو آ رہی ہیں, اب اس کے بعد آسانیاں آنی ہیں. اب اس آسانی کو ہمیں اچھا یہ سارا کا, میں آپ کو سوری ٹو انٹرپٹ, میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, یہ سارا کا سارا کام صرف عوام نے, ینگسٹرز نے کرنا ہے, یہ سیاستدان, ہمارے جو ادارے, ہمارے جو عدلیہ ہے, ان کا بھی کوئی رول ہے؟ دیکھیں مجھے آپ یہ بتائیں کہ کیا نام ہے, جب ہمارے حکمران کرپٹ ہوتے ہیں وہ کیوں ہوتے ہیں؟ جب ہماری عوام جیسی عوام ہوگی ویسے ہی حکمران ہوں گے نا, تو پہلے تو ہمیں عوام کو دیکھنا پڑے گا. یہ ایسے ہی رہیں گے. آپ 5 سال کے بعد مجھ سے بات کریں, آپ کسی اور سے بات کریں, آپ 20 سال کے بعد بات کریں, ہم ایسے اسی ٹاپک پہ بات کر رہے ہوں گے کہ ہمارے حکمران ٹھیک ہوں گے تو ہم ٹھیک ہوں گے. نہیں, ہم عام عوام کو, جو ہماری چھوٹی چھوٹی ڈیلی بیس کی کرپشنز ہوتی ہیں, جو ہم ڈیلی بیس پہ چوری چورا کرتے ہیں, جو ہم جھوٹ بولتے ہیں, جو ہم اپنے معاملات کو خراب خود سے کر رہے ہیں, جب تک یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی ہمارے اوپر لیول پہ, ہم ان کی گردن نہیں پکڑ سکتے, ہم ان کا سسٹم ٹھیک نہیں کر سکتے. آپ جتنا مرضی احتجاج کر لیں, آپ لاک ڈاؤن کر لیں, کراک ڈاؤن کر لیں, آپ ملک میں جو ہے نا گراؤ جلاؤ جو مرضی کر لیں, آپ جب تک خود سے ٹھیک نہیں ہوں گے, ہمارے حکمران, ہمارے جو باقی بیوروکریٹس ہیں, یہ تب تک ان چیزوں کو بدلاؤ نہیں لے کر آ سکتی. یہ چھتر والی عوام ہے, ہمیں چھتر مار کے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا پڑے گا. پھر آپ دیکھیں پاکستان کیوں نہیں دنیا کے آگے جو ہے نا ٹاپ پہ جاتا. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. بالکل آج نعیم صاحب کے ساتھ بڑی بریفلی ہماری ڈسکشن ہوئی, اور ہم نے بات صرف ایک نوجوان کی ہے. تو ناظرین ہمیں سوچنے اور سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ وسائل کا استعمال ہمارے پاس ہے, لیکن ان کو یوٹیلائز کیسے کرنا ہے, اٹس آل اباؤٹ اس. یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کس طریقے سے کریں گے. بیٹر اپرچونیٹیز کے حوالے سے آج ہم نے بات کی, آئی ٹی کے حوالے سے بات کی, اور ہم نے سیاستدانوں کے حوالے سے بات کی کہ آپ کس طریقے سے ان سے کام لے سکتے ہیں. تو ایک نوجوان کو چاہیے کہ کل ایم پی ایم این اے آئے تو اسے کہے کیا آج کا جو میسج تھا نعیم صاحب کا, میں بالکل بہت ان سے انسپائر ہوا. میسج کیا تھا کہ آپ ہمیں بریانی یا پلیٹیں ان کے حوالے سے دینے کے بجائے ہمیں ایک ٹریننگ سینٹر اوپن کر دیا جائے, جہاں پر ایک غریب کا بچہ فری آف کاسٹ تعلیم حاصل کر سکے, یا کوئی آئی ٹی کا کورس کر سکے, یا کسی نہ کسی حوالے سے اسکل حاصل کر سکے. یہی پیغام آج ہمارا آپ کے لیے ہے. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.